बुलेटिन का आगाज करेंगे। खबरदार, बेएहतियाती जानलेवा भी हो सकती है। कोरोना के साथ डेंगू की भी यलगार। शहर में डेंगू की अफजाश में इजाफा हो रहा है। शहर के 1299 मकामात से लार्वा बरामद हुआ, जबकि शहर में 24 घंटों में डेंगू के मजीद 7 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 487 तक पहुंच गई है। रवां साल डेंगू के बायस एक मरीजा जान की बाजी हार चुकी, जबकि अस्पतालों में डेंगू के 22 मरीज जेर इलाज हैं। न्यू अस्पताल में 7, गंगाराम अस्पताल में 4 डेंगू के मरीज जेर इलाज हैं। सर्विसेज अस्पताल में डेंगू के 3 मरीज जेर इलाज। मसूद अस्पताल, डॉक्टर अस्पताल में 2 डेंगू के मरीज हैं, जबकि शालामार अस्पताल, इत्तिफाक अस्पताल में एक डेंगू का मरीज जेर इलाज है, जबकि हमीद लतीफ़ अस्पताल में डेंगू का 1 मरीज जेर इलाज है। आपको बताएं कि इस हवाले से कि डेंगू के अमराज जो है उसमें मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है। इस हवाले से कोरोना के साथ डेंगू की भी यलगार जारी है और शहर में डेंगू की अफजाइश में इजाफा हुआ है। शहर के 1299 मुकामात से लार्वा बरामद हुआ है। शहर में 24 घंटों के दौरान डेंगू के मजीद 7 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 487 तक पहुंच चुकी है। रवां साल डेंगू के बाद से एक मरीजा जान की बाजी हार चुकी। अस्पतालों में डेंगू के 22 मरीज जेर इलाज हैं। म्यू अस्पताल में 7, गंगाराम अस्पताल में 4 डेंगू के मरीज जेर इलाज हैं। सर्विसेज अस्पताल में डेंगू के 3 मरीज जेर इलाज हैं। मसूद अस्पताल, डॉक्टर अस्पताल में भी 2 डेंगू के मरीज जेर इलाज हैं, जबकि शालामार अस्पताल और इत्तिफाक अस्पताल में एक डेंगू का मरीज जेर इलाज है। इस हवाले से जिला इंतजामिया की जानिब से भी रोजाना की बुनियाद पर सर्विलेंस भी की जा रही है। कोरोना के साथ डेंगू की भी यलगार है। शहर में डेंगू की अफजाइश में रोज बरोज इजाफा देखने में आ रहा है। शहर के 1299 मकामात से डेंगू लार्वा बरामद किए गए हैं, जबकि शहर में 24 घंटों के दौरान डेंगू के मजीद 7 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 487 तक पहुंच चुकी है, जबकि रवां साल डेंगू के बायस एक मरीजा जान की बाजी हार चुकी है। अस्पतालों में डेंगू के 22 मरीज जेर इलाज हैं। न्यू अस्पताल में 7, गंगाराम अस्पताल में 4, सर्विसेज अस्पताल में डेंगू के 3 मरीज जेर इलाज हैं। मसूद अस्पताल, डॉक्टर अस्पताल में 2 डेंगू के मरीज जेर इलाज हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अजमत आवान से। जी अजमत, आगाह कीजिएगा कि इस हवाले से केसेस मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं, क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, कोरोना के साथ जो महकमा सेहत के लिए जो डेंगू है वो भी दर्जे तक गया है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान डेंगू के 7 कन्फर्म मरीज रिपोर्ट हुए हैं। लाहौर में डेंगू के मरीजों की तादाद 487 तक जा पहुंची है। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू के 22 मरीज जेर इलाज हैं। म्यू अस्पताल में 7, गंगाराम में 4 डेंगू के मरीज, सर्विस अस्पताल में 3 मरीज जेर इलाज हैं। इसी तरह गुज़िश्ता रोज शहर लाहौर में 75,299 इंडोर मकामात की चेकिंग की गई और लाहौर में 9,956 आउटडोर मकामात की भी चेकिंग की गई और गुज़िश्ता रोज 1299 इंडोर आउटडोर मकामात से लार्वा बरामद किया गया, जिसको तलब कर दिया गया है। इसी के साथ जो महकमा सेहत है, जो खासकर जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं, उन्होंने हदायत जारी की हैं महकमा सेहत और जिला इंतजामिया को कि जो सर्विलेंस है वो तेज कर दी जाए और उसी के साथ उन्होंने महकमा सेहत को अहकाम जारी किए हैं कि तमाम अस्पतालों में जो डेंगू के अलग से वार्ड तश्कील में आ रहा है और कोरोना अस्पताल उनके वेंटिलेटर भी 75-80% तक भरे हुए हैं। तो महकमा सेहत के लिए दोनों बहुत बड़े चैलेंजेस सामने आ रहे हैं। देखना यही होगा कि जो महकमा सेहत है इससे किस तरह निपटता है। जी अजमत आवान, ये बताइएगा जैसे कि DHA के एरिया को हॉटस्पॉट करार दिया जा रहा है, इसके अलावा कौन कौन से एरियाज हैं जो कि हॉटस्पॉट करार दिए गए हैं और इनके लिए खास तौर पर क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं? जी बिल्कुल, जो केसेस जो सबसे ज्यादा रिपोर्ट हुए हैं वो DHA को हॉटस्पॉट वगैरह करार दिया गया है और जिला इंतजामिया और महकमा सेहत की जो टीमें हैं इन्होंने DHA की सर्विलेंस तेज कर दी गई है और जो दीगर मकामात हैं उनमें भी जो सर्विलेंस एक्टिविटीज हैं उनको मजीद तेज कर दिया गया है। जिला इंतजामिया ने घर घर जाकर जहाँ पर भी लार्वा मिल रहा है उसको तलब किया जा रहा है और उन्होंने खासकर शहरियों से दरख्वास्त की है कि उनके तावन के बगैर जो डेंगू है इसको खत्म नहीं किया जा सकता। साथ में जिला इंतजामिया ने शहरियों को बार बार करवाया है कि जो भी इसमें कोताही बरतेगा उसके खिलाफ
نہ صرف کارروائی بلکہ اس کے خلاف FIR بھی درج کروائی جائے گی۔ ضلع انتظامیہ نے شہریوں سے خاص کر اور محکمہ صحت نے شہریوں سے خاص کر درخواست کی ہے کہ ہر گھر جانا محکمہ صحت کے لیے بھی مشکل ہے۔ جب تک شہری محکمہ صحت کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے تب تک ڈینگی کا خاتمہ ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ اب بارشوں کا سیزن بھی شروع ہونے والا ہے اور اکتوبر کے اندر جو یہ ڈینگی لاروا ہے یہ اپنی مزید افزائش پاتا ہے۔ تو محکمہ صحت اور خاص کر ضلع انتظامیہ نے شہریوں سے درخواست کی ہے کہ اپنے گھروں کو صاف رکھیں، کہیں پر بھی پانی جمع نہ ہونے دیں، اور انہوں نے کہا کہ اگر شہری مل کر ہمارا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ ڈینگی سے ہم کافی حد تک چھٹکارا پا سکیں گے۔ جی بالکل، اگر یوں ہی احتیاط برتی جائے گی تو ڈینگی سے چھٹکارا بھی ممکن ہو پائے گا۔ عظمت آوان اس حوالے سے ڈیٹیلز دے رہے تھے۔ سرویلنس کا عمل بھی جاری ہے ضلع انتظامیہ کی جانب سے، خصوصی طور پر اس حوالے سے انتظامات کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ڈینگی کی افزائش کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے شہزاد خان جو کہ DC صاحب کے ساتھ موجود ہیں۔ شہزاد خان بتائیے گا کہ سرویلنس کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، ایک جانب کرونا وبا ہے تو وہیں ڈینگی بھی اپنا ڈنگ تیز کرتا چلا جا رہا ہے اور شہر میں بتدریج ڈینگی مریضوں کی تعداد میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس حوالے سے جو ضلع انتظامیہ ہیں وہ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اس کو اوور کم کرنے کے لیے کیا اسٹریٹجی بنا رہی ہے، کس طرح سے ڈینگی لاروا تلف کیا جا رہا ہے اور شہریوں کا اس میں کس حد تک تعاون جو ہے وہ مددگار ثابت ہوگا، یہ جاننے کے لیے ڈپٹی کمشنر لاہور محمد عمر شیر چٹھا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا۔ یہ فرمائیے گا ڈینگی بھی سر تیز ہو رہا ہے تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اوور کم کرنے کے لیے کیا اسٹریٹجی بنائی گئی ہے، کس طرح سے ٹیمیں جو ہیں وہ شہر کے اندر کام کر رہی ہیں؟ دیکھیں، شہر لاہور کے اندر 17,000 مقامات پر ہم نے جیو ٹیگنگ کی ہوئی ہے اور اینڈرائڈ اپلیکیشن کے ذریعے اس چیز کو مانیٹر کیا جاتا ہے کہ ان 17,000 مقامات پر ہماری ٹیم لازمی پہنچے۔ ان میں سے ایسی جگہیں ہیں جدھر ہم صاف پانی کا نکاس کر سکتے ہیں اور کچھ ایسی جگہیں ہیں جدھر نہیں کر پاتے، تو ہمارے پاس اس طرح کے سپرے اور اس طرح کی ادویات کیمیکل موجود ہیں جو ہم ان پانی میں ڈال کے تو مچھر کی افزائش نسل کو کم کرتے ہیں یا ختم کرتے ہیں۔ اس موسم میں اسپیشلی برسات کا جو موسم ہے یہ پیک سیزن ہے ڈینگی کا۔ میری لاہور کے باسیوں سے یہ اپیل ہوگی کہ فل سلیوز شرٹس اور پتلونیں پہنیں تاکہ وہ مچھر سے محفوظ رہ سکیں، اور یہ اگلے 60 دن بہت کرٹیکل ہیں۔ اس میں ہمیں عوام کے بیہیویئر کو امپروو کرنا پڑے گا کہ وہ اپنے آپ کو مچھر سے بچائیں تاکہ ڈینگی کے بخار میں مبتلا ہونے سے محفوظ رہ سکیں۔ سر ہاٹ سپاٹ ڈیفینس ہے، ڈیفینس بڑا، وہاں سے سب سے زیادہ پیشنٹ ریکارڈ ہو رہے ہیں، تو وہاں پہ سر کتنی ٹیمیں لگائی گئی ہیں، کتنے لوگوں کی ذمہ داریاں لگائی گئی ہیں؟ ہم نے جو DHA فیز 1 to 7 ہے اسے 2 ہافس میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے۔ کچھ کینٹ کے ہمارے DDHO کر رہے ہیں اور کچھ علاقہ ہم نے واگا ٹاؤن کو دیا ہوا ہے۔ بلا شبہ ادھر سب سے زیادہ مریض ہیں، اوپن پلاٹس ہیں، پانی فریش کھڑے ہونے کی جگہ ہیں۔ DHA کی انتظامیہ، کنٹونمنٹ کی انتظامیہ، ہماری ہیلتھ ٹیمز مل کے کام کر رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں آگاہی کی ضرورت ہے جو کہ میں آپ کے ذریعے لوگوں کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ لوگ اپنے آپ کو مچھر سے محفوظ رکھیں تاکہ اگلے 60 دن میں ہم شہر میں اس بیماری پر قابو پائی رکھیں۔ جی بالکل، گفتگو آپ نے سنی DC لاہور عمر شیر چٹھا اس حوالے سے یہ کہتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور شہر ایک بار پھر ڈینگی کی لپیٹ میں ہے۔ مہلک بخار سے اب تک سینکڑوں لوگ متاثر ہو چکے ہیں۔ ڈینگی کا مرض کیسے پھیلتا ہے، اس کے لیے احتیاطی تدابیر کیا ہیں اور مرض لاحق ہونے کی صورت میں کیا کرنا چاہیے، یہ جانتے ہیں حسن خالد سے جو کہ اس وقت موجود ہیں ڈینگی کے فوکل پرسن پروفیسر ڈاکٹر طاہر کے ساتھ۔ جی حسن، بتائیے گا ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے کیا بتاتے ہیں؟ جی ہاں، لاہور میں اس وقت ڈینگی جو ہے وہ شدید پروان چل رہا ہے اور ڈینگی کا مرض اس وقت لاہور شہر کو اپنے لپیٹ میں لیے رکھا ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر طاہر جو کہ فوکل پرسن ہیں ڈینگی کے، وہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اس مرض کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ پروفیسر السلام علیکم، مجھے بتائیے گا کہ کرونا کے وبا کے ساتھ ساتھ اب ڈینگی بھی پروان چل رہا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ درجنوں لوگ ہاسپٹلز میں آ رہے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ یہ مرض ہوتا کیسے ہے اور اگر جس کو ہو جائے اس کے لیے کیا احتیاطی تدابیر ہیں اور اس کو اس سے بچاؤ کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ایکچولی جو ڈینگی وائرس ہے یہ ایک RNA وائرس ہے جو کہ ماسکیٹو کے ذریعے ٹرانسمٹ ہوتا ہے ایک شخص سے دوسرے شخص میں۔ یہ اس شخص سے جس کو ڈینگی آلریڈی ہو گیا ہے، اگر اس کو ماسکیٹو بائٹ کرے گا تو وہ دوبارہ جا کے نارمل بندے کو بائٹ کرے گا تو یہ ٹرانسمٹ ہو جائے گا۔ اب پچھلے دنوں خاصی زیادہ بارشیں ہوئی ہیں لاہور شہر میں اور پورے پاکستان میں بارشیں ہوئی ہیں، تو یہ جو ماسکیٹو یہ فریش واٹر
کا ماسکیٹو ہے، اور فریش واٹر میں جو یہ ہے ان کے انڈوں کی ہیچنگ ہو جاتی ہے اور جو نئے ماسکیٹو بنتے ہیں. تو اس ٹائم جو پچھلے جو ایک رینی سیزن آیا ہے اس کی وجہ سے ماسکیٹو کی تعداد اوور آل لاہور میں اور باقی ایریاز میں بڑھی ہے، جس کی وجہ سے یہ جو بیماری ہے یہ بڑھی ہے. اور اس کا جو سیزن ہے وہ یوزلی سپٹمبر سے شروع ہوتا ہے جب بارشوں کا سیزن ہوتا ہے، اور یہ چلتا ہے جا کے نومبر کے اینڈ تک جب تک شدید بارش نہیں ہوتی. تو جس کو یہ مہلک بیماری ہو رہی ہے، بخار ہو جاتا ہے اس میں بہت شدید قسم کا، تو وہ کنفیوز ہو جاتا ہے، تفریق نہیں کر پاتا کہ آیا کہ مجھے ڈینگی ہے یا کرونا تو نہیں ہو گیا. تو اس میں تفریق کیسے کی جائے؟ جس کو یہ مرض لاحق ہو گیا وہ کس طرح سے اپنے آپ کو جا کے اس مرض کا ڈائیگنوز کروائے؟ جو کرونا کا پیشنٹ ہوتا ہے اس میں ہائی گریڈ فیور ہوتا ہے، سر میں درد ہوتا ہے، آنکھوں کے پیچھے درد ہوتا ہے، مسلز میں اور بونز میں درد ہوتا ہے، اور جسم کے اوپر ریش بن جاتے ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ. جبکہ جو کرونا کا مریض ہے، کرونا کے مریض میں ہائی گریڈ فیور ہوتا ہے، فلو کے ساتھ ہوتا ہے، کئی دفعہ فلو نہیں ہوتا، صرف نیزل اسٹوفینس ہوتی ہے، ناک بند ہوتا ہے، گلے میں خراش کا احساس ہوتا ہے اور ڈرائی کف ہوتی ہے. تو جو علامتیں ہیں کرونا کے مریض کی اور ڈینگی کے مریض کی اس میں تھوڑا سا فرق ہے. تو جب وہ مریض کو ہوتا ہے ڈینگی فیور، اگر وہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو ڈاکٹر یوزلی آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے کہ اس کو موسٹ لائکلی ڈینگی ہے یا اس کو کرونا ہے. پریا حسن اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. مزید تفصیلات اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. شہر میں ادب کو فروغ دینے کے لیے ایم او یو سائن کرنے کی ترتیب کا انعقاد کیا گیا. جی سی یو اور ضلع انتظامیہ کے درمیان ایم او یو سائن کیا جا رہا ہے. کمشنر لاہور محمد عثمان اور وی سی پروفیسر ڈاکٹر اصغر زیدی دستخط کریں گے اور ابھی وہ خطاب کر رہے ہیں. ایک اہم بات یہاں کی بین المذاہب ہم آہنگی تھی. ہمارا جو کراس سیکٹورل محبت تھی ادیبوں کے درمیان، اس نے اس شہر کی خوبصورتی کو ایک دوسرے کے لیے ایکسیپٹیبل بھی بنایا اور ایک دوسرے کے لیے مثالی بنایا. اور اس کی مثالیں ہمیں یہاں کے ادب میں، یہاں کے جو لٹریچر کا ڈسپلے ہے اس میں ملتی ہیں. یہاں کی سرزمین نے اتنے نامور نام پیدا کیے ادب کی دنیا میں. میں نے جس طرح پہلے کہا کہ میں کچھ نام ضرور لینا چاہوں گا: اقبال، فیض، انتظار حسین، میرا جی، ابن انشا، اے حمید، شورش کاشمیری، استاد دامان، حبیب جالب، منیر نیازی، واصف علی واصف، اشفاق احمد، بانو قدسیہ، مشکور حسین یاد، ناصر کاظمی، منو بھائی، احمد ندیم قاسمی صاحب، احسان دانش. اس کے علاوہ بے تحاشا نام میرے پاس اور لکھے ہوئے ہیں. آبویسلی سب سے پہلے میں امجد اسلام امجد صاحب کا پہلے شکریہ ادا کر چکا ہوں. یہاں کے علم و تصوف کے اعتبار سے حضرت داتا گنج بخش، حضرت میاں میر اور دیگر ہستیوں کے صوفیانہ کلام کی وجہ سے بھی ہمارا ادب جو ہے، ادبی تاریخ جو ہے وہ مشہور ہے. کئی ادبی اور سیاسی تحریکوں کا آغاز ہمارے شہر سے ہوا، جس کی وجہ سے اس کو اتنی پولیٹیکل سگنیفیکنس بھی ملتی ہے. آپ 1940 سے پہلے کی تاریخ بھی دیکھیں گے تو لاہور نے بہرحال بر صغیر کی پولیٹیکل ہسٹری کے اندر بھی ایک خاص نام کمایا ہے. مختلف تحاریک، ایون ریسنٹ پاسٹ کے اندر بھی جو ہماری پولیٹیکل ہسٹری کی تحاریک ہے ان کا آغاز لاہور سے ہوا. مولانا محمد حسین آزاد، حفیظ، مولانا الطاف حسین حالی، پطرس، سعادت منٹو، یعنی کہ اتنے نام ہیں کہ آپ نام لینا شروع کرتے ہیں تو وہ نام ختم ہی نہیں ہوتے. اور ہمیں اب نہ صرف ان ناموں کے کاموں کو کسی حوالے سے کسی کانسنٹریٹڈ جگہ پر ان یونیورسٹیز کے تھرو، ان تعلیمی اداروں کے تھرو لوگوں تک پہنچانا ہے، بلکہ اس کی پیروی بھی کرنی ہے تاکہ آنے والی نسلوں کے اندر بھی اس چیز کو پروان ملے. آج جو جس طرف دنیا جا رہی ہے، کہیں ایسا نہ لگے کہ ادب جو ہے اس کی شاید کمی ہے نئی تیز اور ماڈرن اور فاسٹ زندگی کے اندر. ہمیں ایک خاص مقام ملا ہے اور اس مقام کو کنٹین کرنے کے لیے، سسٹین کرنے کے لیے ان تمام چیزوں کی ضرورت ہے. لاہور اگین ایک کلچرل پرسپیکٹو سے بھی اور ٹورزم کے پرسپیکٹو سے بھی ایک بہت امپورٹنٹ شہر ہے. اس سال نیو یارک ٹائمز نے لاہور کو دنیا کے 52واں شہر ڈکلیئر کیا، جو کہ ہمارے لیے پھر ایک اعزاز کی بات ہے کہ پاکستان کے اوور آل ماحول کو سامنے رکھتے ہوئے بھی ہمارا اس لسٹ میں شامل ہونا ہمارے شہر کا ایک امپورٹنٹ فیٹ ہے.
मॉडर्न शहर, मुगलिया दौर का शहर और ब्रिटिश लाहौर, ये तमाम आपको एक ही सराउंडिंग में इकट्ठे नज़र आते हैं, जो कि दुनिया में शायद इस तरह की मिसाल आपको कहीं और नहीं मिलेगी। अब जो यूनेस्को ने हमें अदबी शहर के हवाले से जिस लिस्ट में शामिल किया, और ऑब्वियसली इस लिस्ट के अंदर शामिल होने के लिए इन तमाम लोगों की एफर्ट्स और इनकी कंट्रीब्यूशंस जो है वो तो रही हैं, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि आने वाले दिनों में हमारे तालीमी इदारों का एक मेजर रोल होगा इस टाइटल को बरकरार रखने के लिए और इस टाइटल को मज़ीद खुशनुमा बनाने में। मैं जिस तरह वीसी साहब ने भी बताया, हमने इस साल का कैलेंडर जो है वो बना लिया है। ऑल्दो पिछला 1-1.5 साल हम कोविड की वजह से ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं कर सके इस हवाले से, लेकिन हमारे पास अब ये चैलेंज है कि हमने आने वाले दिनों में वो जो पिछला गैप था उसको न सिर्फ कम करना है बल्कि ज़्यादा एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी है, ताकि कोई ये ना कह सके कि जी हम शायद थोड़ा वांटिंग रहे या काम अपना सही तरह से नहीं कर सके। हमने जो अपना कैलेंडर बनाया है इस साल के अंदर, जो अब 2-3 माह रह गए हैं, इसमें इंशाल्लाह ताला अल्लामा इकबाल पर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद कराएंगे। अदीबों की तसनीफ़ात पर मबनी इंशाल्लाह ताला एक इंटरनेशनल फ़िल्म और म्यूज़िकल फेस्टिवल का इनेकाद भी किया जाएगा। लाहौर की तमाम यूनिवर्सिटीज़ से हम रब्ता करके जितनी भी अदबी सरगर्मियाँ हैं उनको किसी मुनज़्ज़म तरीके से सिटी ऑफ लिटरेचर के अम्ब्रेला में लाने की हम कोशिश करेंगे, और उससे इंशाल्लाह ताला हमारा ये जो कैलेंडर ऑफ इवेंट है उसको भी काइंड ऑफ एक्सपेंस मिलेगा कि उसमें हम ज़्यादा चीज़ों को ऐड करेंगे। मैं बड़े यकीन के साथ ये समझता हूँ कि ये जो सिटी ऑफ लिटरेचर का टाइटल है ये हम सब के लिए एक एहसास की बात है, और हम सब का रोल है कि हम इस टाइटल को बरकरार रखने में अपना एक किरदार अदा करें। आज बहैसियत कमिश्नर लाहौर मेरे पास ये जिम्मेदारी है, लेकिन अगर मैं इस पोजीशन पे ना भी हूँ। कमिश्नर रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान तकरीब से खिताब कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे। कोरोना के वार जारी हैं, मोहलिक वायरस मजीद 4 कीमती जानें निकल चुका है। कोरोना वायरस के 522 नए मरीजों की तस्दीक हुई। 2 एडिशनल सेशन जजेस, 6 सिविल जजेस, 1 जुडिशल मजिस्ट्रेट कोरोना में मुब्तला हो गया, जबकि 8 अदालती अहलकार भी कोरोना में मुब्तला हो गए हैं। आपको बताएं कि इस हवाले से एडिशनल सेशन जज मोहम्मद शरीफ शहबाज हुसैन कोरोना में मुब्तला हुए हैं, जबकि मजीद तफसील जानेंगे उस्मान इलियास से। उस्मान, बताइएगा, कोरोना के मरीजों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है? जी बिल्कुल, कोरोना केसेस की तादाद में दिन ब दिन इजाफा देखने में आ रहा है, और ज़िले अदालतों में भी जो कोरोना के केसेस हैं वो दिन ब दिन बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक 2 एडिशनल सेशन जज, जबकि 6 सिविल जज और 1 जुडिशल मजिस्ट्रेट समेत 8 अदालती अहलकार हैं जिनकी कोरोना की रिपोर्ट मुस्बत आई है। 2 एडिशनल सेशन जज हैं जिनमें मोहम्मद शरीफ और शहबाज हुसैन का जो कोरोना टेस्ट है वो मुस्बत आया है, जबकि 6 सिविल जज में राबिया सलीम, तारिक अली, सना अफजल और मुनज़्ज़ा शबीर, बासित मुदस्सिर जो सिविल जज हैं इनके कोरोना टेस्ट जो हैं मुस्बत आए हैं, और जबकि जुडिशल मजिस्ट्रेट अयाज सादिक जो हैं इनका कोरोना टेस्ट भी जो है मुस्बत आया है, जिसकी रिपोर्ट सिटी 42 ने हासिल की है। और जो 8 अदालती अहलकार हैं उनको भी जो है कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। इस सब के बाद जो सेशन जज है हबीबुल्ला आमिर, उनकी जानिब से जो है सख्त तरीन हदायत जारी की गई हैं कि वकला और साइलिन तमाम के लिए मास्क पहनना जो है लाजमी करार दे दिया गया है, और तमाम जो सिक्योरिटी इंचार्ज हैं उनको बात का अलर्ट जारी करते हुए ये कहा गया है कि जो ज़िली अदालतों के दाखिली और खारजी रास्ते हैं उस पर इस बात की जो है यकीन दहानी करवाई जाए कि जितने साइलिन और वकला अदालत में दाखिल हो रहे हैं वो मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें, और साथ ही साथ जो समाजी फासला है उसका भी अदालतों में ख्याल रखा जाए। और साथ ही साथ इस बात की भी हिदायत की गई है कि जो अदालतों में डिसइंफेक्ट स्प्रे है वो उसको लाजमी किया जाए रोज़ाना की बुनियाद पर, ताकि जो SOPs को फॉलो करते हुए जो कोरोना को कम से कम केसेस रिपोर्ट हों और अदालतों में जो है इस बात का खास ख्याल रखा जाए। सेशन जज की जानिब से जो है इस बात की हिदायत करते हुए तमाम जो सिक्योरिटी अहलकार हैं और अदालती अमला है उसको हिदायत करते हुए इस बात का अलर्ट जारी किया गया है कि जो SOPs हैं उस पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए, और वकला और साइलिन के लिए जो है खास तौर पर जो है मास्क पहनना लाजमी करे। अदालत के अंदर भी एक केस सुनते वक्त एक ही। ठीक है उस्मान इलियास, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब आपको बताएं कि सेशन अदालत में पेश होने वाले मुलज़म को दिल का दौरा, मुलज़म मारफ अदालत में पेश हुआ तो हार्ट अटैक हो गया। रेस्क्यू 1122 पर मुलज़म को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। इस हवाले से बात करेंगे जमालुद्दीन जमाली से। जी जमालुद्दीन, बताइएगा तबीयत कैसी है उनकी? जी बिल्कुल, मुलज़म जो है सैयद मारूफ को यहाँ सेशन अदालत में हार्ट अटैक हुआ। सैयद मारूफ अपने 2 बेटों के हमरा यहाँ
लड़ाई झगड़े के एक केस में जमानत कराने के लिए आया हुआ था। इनके खिलाफ इनके रिश्तेदारों ने लड़ाई झगड़ा होने पर मुकदमा थाना नवाकोट में दर्ज कराया था और उसके बाद ये यहाँ जमानत कराने आए। एडिशनल सेशन जज जो है सजाद कासिम की अदालत में पेश हुए। कमरा अदालत के बिल्कुल सामने सैयद मारूफ जो इन लड़कों का वालिद है, उसको हार्ट अटैक हुआ और उसके बेटे जमानत को भूलकर और अपने बाप को संभालने में लग गए और वो शोर बजाते रहे कि जल्दी इसको कोई डिस्प्रिन दो, कोई जान बचाने वाली दवाई दी जाए। और भगदड़ सेशन अदालत में इस हवाले से इसकी मदद करने के लिए बढ़ गई और सिक्योरिटी पुलिस जो है यहाँ की सेशन अदालत की, उन्होंने रेस्क्यू 1122 को इतलाह की और उस पर जो रेस्क्यू 1122 का मोटरसाइकिल अमला यहाँ पहुंचा, जबकि एम्बुलेंस जो है ताहाल नहीं पहुंच सकी है और जो मरीज है उसकी हालत जो है रेस्क्यू 1122 के अमले ने। ठीक है जमालुद्दीन जमाली, आपका बहुत शुक्रिया। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर से आईजी पंजाब राव सरदार अली की मुलाकात। सूबे में अमन व अमान के क़याम और दीगर उमूर के बारे में बातचीत की गई। ख़वातीन और बच्चों से जराइम के वाक़यात रोकने के लिए सख्त इक़दाम की हदायत। मज़ीद तफसीलात जानेंगे एक इजाफी बट से। एक इजाफी मुलाकात का अहवाल बताइएगा। बिल्कुल जी, एक तो नए आईजी ने जो है वो गवर्नर पंजाब को अमन व अमान के ब्रीफिंग दी, जिस पर गवर्नर पंजाब ने उन्हें हदायत की कि वो खवातीन और बच्चों के साथ ज्यादती के जो मुजरिमों के मुकदमात हैं उनकी तहकीकात जल्द अज जल्द मुकम्मल करें ताकि उन्हें करार दिलवाई जा सके। गवर्नर ने इस बात की भी हदायत की कि थाना कल्चर के खात्मे के लिए पुलिस को, आईजी पंजाब को चाहिए कि वो फौरी इक़दाम उठाए और आवाम को इंसाफ की फराहमी के लिए हुकूमत के साथ पुलिस को जिस किस्म की भी ताउन की जरूरत होगी वो करेंगे और सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर वो अपना काम करें। उन्होंने कहा कि थानों में आवाम को इंसाफ की फराहमी में किसी किस्म की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए, जिस पर आईजी पंजाब ने उन्हें यकीन दहानी करवाई कि वो सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर काम करेंगे और जितने भी थाने हैं वहाँ पे SHO समेत जितनी भी तकर्रियाँ हैं वो मेरिट पर की जाएंगी और आवाम का। ठीक है, सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर काम करेंगे। एक इजाफी बट आपका बहुत शुक्रिया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। दूसरी जानिब आपको बताएं कि प्रेस क्लब के बाहर औकाड़ा के रिहायशियों की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। आशिक हुसैन और अहले खाना को ज़ाती अना पर हिरासत में लेकर रखा गया है। ये कहा जा रहा है कि एक रोज़ CIA मॉडल टाउन और 2 रोज़ प्राइवेट सेल में रखा गया था। मुजाहिरीन का इस हवाले से क्या कहना है, जान लेते हैं हसनैन ओलग से। जी हसनैन, बताइएगा क्या मुतालिबात हैं इनके। औकाड़ा के रहायशी लाहौर प्रेस क्लब के बाहर सरापा एहतजाज हैं। सर मुझे ये बताइएगा, आप औकाड़ा के रहायशी हैं, आपको किस वजह से ये जो सब इंस्पेक्टर का आप नाम ले रहे हैं आपको पकड़ा गया है, क्या किया उसने आपके साथ? सर 26 तरीक 7वें महीने 26 तरीक ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਮੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੈਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਬੇਗਮ ਨੂੰ, ਦੁੱਧ ਪੀਂਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਦਦ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਇੱਕ ਦਿਨ CI ਰੱਖਿਆ, 2 ਦਿਨ ਲਹਿਦਾ ਰੱਖਿਆ, 65,000 ਰੁਪਇਆ ਲਿਆ, ਅੱਧੇ ਤੋਲੇ ਦੀ ਮੇਰੇ ਬੀਵੀ ਬੇਗਮ ਕੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਲਾ ਲੀਆਂ। ਉੱਥੋਂ ਸਾਡੇ ਮੁਖਾਲਫਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੇਟੀ ਪਾਏ। ਇਸ ਕੇ ਅਸੀਂ ਡਾਟਾ ਵੀ ਕਢਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਢਾਇਆ, ਸਦਦ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇਹਨੇ 65,000 ਰੁਪਇਆ ਤੇ ਅੱਧੇ ਤੋਲੇ ਦੀ ਸੋਨੇ ਦੀ ਵਾਲੀਆਂ ਲਾ के इन्हें लेके बिना वजह कह रहा भी तू फलाने बंदे तेरे साले ने मेरे साले। अच्छा, आपका अब क्या मुतालबा क्या है और किससे मुतालबा है, क्या इसका भी CCOP लाहौर IG पंजाब जिहड़ा है वो साफ दवाया जाए, इस दे खिलाफ पर्चा दिता जाए। रिश्वत का भी उतों जिहड़ा गवाह करके लाया, गवाह का पर्चा भी असीं दरखास्त भी उकाड़ा DPO नूं दित्ती हुई है, SH सदर नूं भी दित्ती हुई, उहदे ते पर्चा भी दिता जाए, इस नूं डिसमिस भी किया जाए, मुअत्तल भी किया जिस। जी बिल्कुल, ये एहतजाजी हैं आशिक हुसैन जिनका ये कहना है कि DPO जो उकाड़ा हैं और SHO थाना सदर उकाड़ा जो हैं वहाँ पर दरख्वास्त दे रखी है। मुतालबा ये किया जा रहा है CCPO और IG पंजाब से। हाई कोर्ट में रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के खिलाफ केस की समाअत। हाई कोर्ट ने फरीकैन से 24 सितंबर को तहरीरी बयानात तलब कर लिए हैं, जबकि जस्टिस शाहिद करीम की जानिब से कहना था कि हमें अपनी आने वाली नस्लों को तहफ़्फ़ुज़ देना है। ऐसे प्रोजेक्ट्स पर माहौलियाती असरात क्या आते हैं, जबकि उन्होंने कहा कि अब हमें ग्रीन ग्रोथ की तरफ जाना पड़ेगा। अब आप देखें ऑरेंज लाइन में क्या हो रहा है, जस्टिस शाहिद करीम की जानिब से कहा गया, जबकि बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि जी सर मैं इस पर कुछ नहीं कहना चाहता। जबकि जस्टिस शाहिद करीम ने दायर दरख्वास्तों पर समाअत की। ज़मीन एक्वायरमेंट माहौलियाती मामलात को चैलेंज किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे मलिक अशरफ से। मलिक अशरफ, समाअत का अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल, कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम की अदालत में रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी की तश्कील के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत हुई है। अदालती हुक्म के बावजूद अभी तक
جو روڈا ہے ان کی جانب سے جواب جمع نہیں کروایا گیا، جس پر عدالت نے ناراضگی کا اظہار کیا ہے اور قرار دیا کہ اس حوالے سے عدالت نے موقع دیا تھا لیکن ابھی تک جواب جمع نہیں کروایا گیا۔ مزید اس میں یہ بھی عدالت کا اس میں اس کا اظہار خیال کرتے ہوئے عدالت کا کہنا تھا کہ یہ ایک انتہائی اہم معاملہ ہے جس میں سب کو اپنا اپنا رول ادا کرنا چاہیے اور اپنا جواب جو ہے وہ جمع کروانا چاہیے تھا۔ جسٹس شاہد کریم کی عدالت میں جب اس کی سماعت کا آغاز ہوا تو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بھی عدالت میں پیش ہوئے اور اس کے علاوہ دیگر فریقین بھی پیش ہوئے۔ جسٹس شاہد کریم نے مزید یہ بھی کہا کہ دیگر فریقین بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ ملک اشرف، بہت شکریہ آپ کا۔ مزید خبریں اس بریک ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ پاک فضائیہ نے انٹر سروسز گولف چیمپئن شپ 2021 اپنے نام کر لی ہے۔ چیمپئن شپ پاکستان ایئر فورس اسکائی ویو گولف اینڈ کنٹری کلب میں منعقد ہوئی۔ اس حوالے سے ڈیٹیلز لیں گے درے نایاب سے۔ جی درے نایاب، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، انٹر سروسز گولف چیمپئن شپ کا انعقاد پاک فضائیہ کے فورس اسکائی ویو گولف اینڈ کنٹری کلب میں کیا گیا تھا۔ اس میں ایئر وائس مارشل ظفر اسلام جو تھے وہ چیف گیسٹ کے طور پہ شریک ہوئے۔ تمام تر جو کامیاب تھے اور جیتنے والوں میں جو تقریب کے دوران ان میں سندیں تقسیم کی گئی۔ پاک فضائیہ نے انٹر سروسز گولف چیمپئن شپ اپنے نام کی مہمان خصوصی میں جیتنے والوں کھلاڑیوں میں ٹرافیاں بھی تقسیم کی۔ اس موقع پر گیسٹ کیٹیگری میں ریئر ایڈمرل طارق علی، بریگیڈیئر طاہر اور ریئر عبدالباسط نے بالترتیب پہلا، دوسرا اور تیسرا انعام حاصل کیا۔ جی ٹھیک ہے درے نایاب، آپ کا بہت شکریہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 48۔